अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका हुजूर? जी जी। ये तो हमारे दोस्त हैं। नहीं, लेकिन बाहर आप लोग जिस तरह से आए हैं लग रहा था कि पता नहीं कौन। नहीं ये हमारा ज़ाती मामला है। ज़ाती मामला है। आर यू श्योर? हाँ बिल्कुल ज़ाती मामला। आर्मी के बंदे हैं तो वो हमारे साथ दोस्त हैं, पार्टी हो रही है हमारी। पार्टी तो नहीं हो रही, मुझे जिस दो गाड़ियाँ आई लेके आए हम। पूछ लें। नहीं कोई सब कंट्रोल में? कंट्रोल। ठीक है। कोई इशू नहीं। आप फोर्सेस से हैं? जी आर्मी से या जी, आर्मी से। आर्मी से? ठीक है, फिर तो आप काबिल एहतराम है हमारे लिए, मेहरबानी। तो ये सारे आप ही के दोस्त हैं? बस ठीक है। तो क्या रैंक क्या आपका सर? जी रैंक क्या है आप आर्मी में? मैं एसएसजी का कमांडो हूँ। एसएसजी कमांडो। ठीक है ठीक है। अगेन मैं बता रहा हूँ सब ठीक है ना भाई? मैंने कहा अल्लाह रहम करे कोई इशू ना हो गया हो। नहीं कोई मसला चलो नहीं। ठीक है ठीक है। किसको आप ठीक है? आप अपना ऑपरेशन कर रहे हैं, कोई इशू नहीं? ये लीगल सब चीज़ ठीक है। हमारी किसी मदद की ज़रूरत हो तो फिर बताइएगा भाईजान। नहीं, मैंने कहा हमारी मदद की ज़रूरत हो तो बताएं। हाँ ठीक है। नहीं वैसे तो आपको ज़रूरत नहीं है, लेकिन स्टिल बस 1 मिनट दे दीजिए हमारे दोस्त आ जाए। लोडेड तो नहीं है? वो है गोलियाँ हैं इसमें? तकरीबन 1 करोड़ रुपए की वसूली के लिए उठाकर लाया जाने वाला शख्स जिसे मार मार कर इन बदमाशों ने अधमुआ कर दिया था, जदीद अमरीकी हथकड़ियों में जकड़ा हुआ था। पकड़े जाने के बावजूद इस शख्स का इसरार था कि ये पाक फौज का हिस्सा है और एसएसजी यानी स्पेशल सर्विस ग्रुप का कमांडो भी। आप क्या बता रहे थे, क्या हैं आप आर्मी में? मैं एसएसजी कमांडो हैं। हाजिर सर्विस हैं? जी मैं दूर कहीं तैनात हूँ जहाँ नहीं। तो यहाँ ये ऑपरेशन कैसे कर रहे थे आप? इस आदमी को कैसे उठा के लेके आए? इधर आए। ये हथकड़ी कैसे लगा के लेके आए इसको? ये दोस्त है ये वाला जो नहीं है काशिफ, हाँ जी। इसके इन्होंने पैसे देने तो आप हथकड़ी करके उठा के ले आए हैं इसको? जी ऐसा ही किया? जी। तो कौन है आप? फ़खर अब्बास। आप ज़रा अंदाज़ा ये करें कि किस कदर सोफिस्टिकेटेड हथकड़ी है जो इन साहिब ने रखी हुई थी। और बेचारे हमारे जो पुलिस एहलकार हैं वो एट टाइम्स हम देखते हैं कि वो रस्सियों से बांध के वगैरह काम चलाना है किसी न किसी तरह से। बेहतरीन वेपन रखा हुआ है, बेहतरीन हथकड़ी रखी हुई है, बेहतरीन यूनिफॉर्म बनाया हुआ है और जनाब बने हुए हैं जाली मेजर। हमारे पैरों तले जमीन खिसका देने वाली बात ये थी कि इस शख्स के पास असलहे का जो लाइसेंस मौजूद था वो पाक फौज का जारी करदा था, जो फौज के अफसरान को ही इशू किया जाता है। आप अभी हाजिर सर्विस हैं? जी बिल्कुल सर। और आपकी तैनाती कहाँ है? जी तैनाती मिल गई उसमें अटक में। ये आपको इख्तियार दिया किसी ने कि किसी भी शख्स को उठा के आप ले आए, हथकड़ी लगा के यहाँ पे जो है वो 1 करोड़ रुपए की रिकवरी करवाएं आप? नहीं। ये यूनिफॉर्म इसलिए दी आपको? ये ओरिजिनल यूनिफॉर्म है? जी। आपको पता है आपके साथ क्या होने जा रहा है? जिसके नाम पे आपने धब्बा लगाने की कोशिश की है, अल्लाह उसे इज्जत दे। ज़रा आप जैसे बदबख्त जो हैं, कुछ काली भेड़ें कुछ कर तो नहीं सकते ऐसे अजीम शान इदारे का, लेकिन ये कि वो इदारा आपका बहुत कुछ कर सकता है। मेरी रिक्वेस्ट है एक करें? कैमरे के सामने करें? नौकरी चली जाएगी जो मेरी। अच्छा, अभी आपको नौकरी बचाने की फिक्र है। वेपन किसका है, सरकारी है? नहीं वेपन वहीं से अलाट। इसका लाइसेंस है? इधर पड़ा हुआ ये लाइसेंस ये अलाट होता है वहाँ पे अवार्ड के तौर पर। ये इगवा बराए तावान है? ये जिस बंदे को तुम उठा के लेके आए हो, इस कार्रवाई को क्या कहोगे? सर इसका तो मुझे नहीं बताओ ना, इतने समझदार तो तुम हो ना। है तो गलत बात है तो गलत बात। तुम कौन लोग हो जो छोटे छोटे से अपने मफादात के लिए पूरे इदारे का या उन जवानों का जो अपनी जान हथेली पर लेके पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए काम कर रहे हैं, उनका नाम बदनाम करते हो? इसे गिरफ्तार करके इसकी निशानदही पर एक फ्लैट पर छापा मारा गया तो वहां से मजीद असलहा बरामद हुआ।
ٹیم سریعام نے اس جعلی میجر کی گرفتاری کے بعد اپنے طور پر کچھ تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ یہ شخص واقعی پاک فوج کا حصہ تھا، لیکن کچھ عرصے سے نوکری سے غائب ہو گیا تھا۔ ایسی صورت میں پاک فوج متعلقہ پولیس اسٹیشن کو آگاہ کرتی ہے۔ بھگوڑا شخص مل جائے تو اس سے پوچھا جاتا ہے کہ آیا وہ نوکری کرنا چاہتا ہے یا نہیں۔ اگر وہ ہاں کہے تو اسے کچھ سزا دے کر واپس رکھ لیا جاتا ہے، ورنہ فوج سے مراعات اور پینشن وغیرہ کے حوالے سے سخت فیصلے کرنے کے بعد ہمیشہ کے لیے نکال دیا جاتا ہے۔ اس جعلی میجر کے فوج سے بھاگنے کی اطلاع بھی متعلقہ پولیس اسٹیشن کو پہلے ہی دی جا چکی تھی۔ ٹیم سریعام کی اس جعلی میجر کے خلاف کارروائی کی خبر ARY نیوز پر چلنے اور سوشل میڈیا پر آنے کے بعد کچھ لوگوں کی رائے تھی کہ یہ شخص حاضر سروس نہیں ہو سکتا، اور یہ بھی کہ اس کا تعلق پاکستان کی فوج کی آن اور شان اسپیشل سروس گروپ سے ممکن نہیں، جیسا کہ اس نے ہمیں بتایا تھا۔ آپ فورسز سے ہیں؟ جی آرمی سے یا جی آرمی سے۔ آرمی سے ہیں؟ جی ٹھیک ہے۔ رینک کیا ہے آپ آرمی میں؟ میں SSG کا کمانڈو ہوں۔ SSG کمانڈو۔ ٹھیک ہے۔ آپ کیا بتا رہے تھے، کیا ہیں آپ آرمی میں؟ میں SSG ہوں۔ SSG کمانڈو ہیں۔ آپ ابھی حاضر سروس ہیں؟ جی بالکل۔ اور آپ کی تعیناتی کہاں ہے؟ جی تعیناتی میری اس میں اٹک۔ ہم ان سوالوں کے جواب حاصل کرنے اور مزید تحقیق کے لیے ایک مرتبہ پھر اس شخص سے ملاقات کرنے تھانے پہنچے۔ بڑی تگ و دو کے بعد ہم خفیہ کیمروں پر اس شخص سے اس کی اصل کہانی اگلوانے میں کامیاب ہو گئے۔ اس شخص کے والد رینجرز کے آفیسر تھے۔ اس نے سن 2000 میں پاک فوج جوائن کی، 2011 تک ڈیرہ بگٹی میں تعینات رہا، اور یہاں اسے SSG کمانڈوز کو ٹریننگ دینے والے ٹرینرز نے کمانڈو ٹریننگ بھی دی۔ 2011 سے 2018 تک یہ کوئٹہ میں تعینات رہا، اور پھر یہ پاک فوج سے غائب ہو گیا، جسے عرف عام میں بھگوڑا اور فوج کی زبان میں ڈیزرٹر کہا جاتا ہے۔ 2000 میں آپ نے جوائن کیا؟ 2000 میں جوائن کیا، اور پھر 2001 میں جو ہے نا ڈیرہ بگٹی رہے کتنے سال؟ 12 سال۔ اور پھر کیا ہوا؟ پھر کوئٹہ والد صاحب نے 3 مہینے کے لیے کروائی تھی۔ والد صاحب کیا کرتے ہیں؟ والد صاحب میرے رینجرز میں سیٹ ہے 1987 رینجرز میں کیا کرتے تھے؟ DSR تھا۔ DSR تھا۔ آپ FC کے کمانڈو ہیں؟ TFC کی کمانڈو۔ اچھا، تو کیا ہوتا ہے ان کا کام؟ یہ ہر یونٹ میں دیکھتے ہیں کہ جو لڑکے چست اور چابند ہوتے ہیں تو ان کو جو ہے لائٹ کمانڈو کو SSG والے آگے کرواتے ہیں یونٹوں میں، ایک دن کم 3 دن۔ اور کروا کے کون جاتا ہے؟ SSG والے کروا دیتا ہے خود آتا ہے۔ جی، تو وہ صرف اس میں ایک جمپ نہیں ہوتا، اور باقی ساری باقی سیم وہی ہوگی، یعنی آپ پورے SSG کمانڈو ہیں؟ صرف جمپ نہیں ہو سکتا۔ وہ جمپ کیا ہوتا ہے؟ وہ پیراٹروپنگ جمپ ہوتا ہے، جو اوپر سے چھلانگ بھی نہیں لگا سکتے، وہ جو جہاز میں پھینکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، باقی ساری ٹریننگ باقی وہ وہیں ہوتی ہے، جو ہر یونٹ میں چلتی رہتی ہے، ہر جو بھی بیچ آتا ہے ٹریننگ کرتے ہیں۔ کچھ دوستوں کا خیال تھا کہ ہمیں یہ پروگرام وسیع تر ملکی مفاد میں نشر نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ ان کے خیال میں اس سے پاک فوج کی بدنامی ہوگی، لیکن ہمارے نزدیک اس پروگرام کو نشر کرنے کی 2 وجوہات تھیں۔ ایک تو یہ کہ لوگوں کو تنبیہ ہو جائے کہ کوئی بھی پاک فوج کا نام اور رینک استعمال کر کے مجرمانہ کارروائی نہ کر سکے، اور دوسرا یہ کہ افواج پاکستان نے کبھی بھی خود سے منسلک کسی بھی مجرم کا دفاع نہیں کیا۔ حالیہ مثال بریگیڈیئر رضوان کی ہے، جنہیں جاسوسی اور غداری کے الزام میں سزائے موت تک دے دی گئی، اور اس خبر کو باقاعدہ نشر بھی کیا گیا۔ سو ایک جعلی میجر ایک شاندار تاریخ رکھنے والی فوج کی بدنامی کا کبھی باعث نہیں بن سکتا۔